काफिरों से उन्हें इतना मतलब नहीं है, जो यहूदी मौजूद हैं, यहूदियों के होने से यहूदियों को फर्क पड़ता है, काफिरों से उनको फर्क नहीं पड़ता इतना। लेकिन यहूदी जो कि बहुत बुज़दिल कौम है, मतलब पुराने वक्त से ही पहले से हमें पता चलता है, तो इसमें इनका पता चलेगा आगे कि किस तरह से अपनी बुज़दिली दिखाते हैं और अहमकाना हरकतें अपनी करते हैं, क्या होता है। मतलब यहूदियों की हिस्ट्री से मिलता है कि वो उधर को जाना पसंद करते हैं जिधर का पल्ला भारी होता है। ऐसा नहीं है कि कमज़ोर का साथ दे दे तो उसमें कमज़ोर का साथ देंगे, उनको उठाएंगे, ऐसा नहीं दिखता है कहीं। मजलूमों का साथ नहीं देते यहूदी, जो पल्ला भारी होगा, जो मजबूत होगा, पहले से ही उसको देखेंगे, उनका साथ देंगे। ये बदकिस्मती है बेचारों की कि उन्हीं पड़ले भारी वालों के साथ में खुद भी गिर जाते हैं। तो फिर हुआ ये कि उसमें वाकया बीच में पेश आया कि एक यहूदी को भेजा और हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अकेली नहीं उस यहूदी का काम तमाम कर दिया, उसकी खोपड़ी वगैरह फोड़ दी और बीच में लाश डलवा दी कि साथ ही देखेंगे इसके तो पीछे भी हो जाएंगे। तो उससे क्या हुआ, थोड़े मांद वो पड़ गए। फिर उसके बाद में हुआ ये कि अब अबू सुफियान बड़ा ही परेशान, क्या करे, कैसे इस जंग को जीता जाए। खंदक पार नहीं हो रही है, खालिद बिन वलीद जैसे शाहसवार मौजूद हैं, ऐसे जर्नल मौजूद हैं, उमरू भी मारा गया, उसके साथी भी मारा गया, 100-1000 से सवार के मुकाबिल का एक इंसान इतना जिस पर गुरूर था, और मक्का के लोग कुफ्फार मक्का उसको लेकर के चले थे। अब क्या किया जाए, बड़ी सोच में। तो इसमें एक बहुत बड़ा मतलब खुफिया नाम इसमें सामने आता है हज़रत नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। तो नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब तक पूरे तौर पर मुसलमान नहीं हुए थे, उनका एक भतीजा था इब्ने हातिम। तो इब्ने हातिम की एक मंगेतर थी मदीना के अंदर, मंगेतर थी, शादी नहीं हुई थी। तो अब हुआ ये कि नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि अभी तक खुले तौर पर इस्लाम नहीं लाए थे, हाँ उनका भतीजा और उनकी जो भाभी थी वो बेवा हो चुकी थी, तो वो दोनों इस्लाम ला चुके थे। और ये बड़ी अजीब बात थी कि वो इस्लाम में पूरे दाखिल नहीं हुए और वो दोनों दाखिल हो गए, भतीजा और उनकी भाभी। तो वो पूरे अहकाम पे चलते थे इस्लाम के, और उनको इस बात से कोई मुखालिफत नहीं थी, वो उन्हें करने देते थे कि तुम करो आराम से। लेकिन वो समझदार थे बहुत ज़्यादा, तो वो समझते थे कि इस्लाम की जो चीज़ें हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई जो चीज़ें हैं वो असल हैं, हक है, उनके पीछे कोई ना कोई लॉजिक है, फैक्ट है उनकी बातों में। और जो ये कुफ़ार हैं इनकी बातों में फैक्ट नहीं है, इतना लॉजिक नहीं है, कोई दमदार असरदार बातें नहीं है। तो हुआ ये कि फिर उसके बाद में लेकिन मक्का के जो लोग थे, वो सरदार जो होते थे, वो अपनी कौम की वजह से खुले तौर पर सामने नहीं आते थे कि लोग इनको कमज़ोर ना समझे, बुज़दिल ना समझे। इसलिए वो जो है खुल के कुछ लोग, सभी नहीं, कुछ लोग समर्थन नहीं करते थे इस चीज़ का। तो नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया, वो गए अबू सुफियान के पास में। अबू सुफियान पहले से ही सोच रहा था कि किस तरह से जो है अंदर से वहाँ से बगावत शुरू हो जाए, क्योंकि एक अकेला वाहिद ऑप्शन यही बचा था, और यही इनके पास में सबसे बड़ी एडवांटेज थी, और यही इनकी डिसएडवांटेज बनी लास्ट में मुशरिकीन मक्का की वहाँ से जंग से भागने में। तो वो अभी पता चलेगा हम कि जब नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अबू सुफियान के पास में गए, उन्होंने उससे जो है मशवरा किया कि एक काम करो, आप ऐसा करो, मैं मतलब मफहूम बता रहा हूँ आपको, कि आप ऐसा करो, यहाँ से एक शख्स भेजो अपना करीबी जो आपके भरोसे का हो, और उसको राजदाराना तरीके से जो यहूदियों का कबीला है, बनु कुरैज़ा उसका नाम था कबीले का, बनु कुरैज़ा, और जिस कबीले की वजह से वो कबीला तैयार हो सकता था वो था बनु गितफान, गालिबन ऐसा नाम उनका था, जो कुफ्फार के साथ में था, और बनु कुरैज़ा जो मदीना में था उसका नाम था। तो नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक प्लान बनाया। प्लान बनाने के बाद में उसके सामने रखा अबू सुफियान के कि तुम ऐसा करो, यहाँ से एक अपना वफादार इंसान भेजो मदीना में, बनु कुरैज़ा का जो सरदार है यहूदी, उससे वो जाकर के मिले और वहाँ से उसको आमादा करे कि तुम यहाँ से बगावत शुरू कर दो। अब ऐसे तो खबर पहुँच रही है तो मतलब कुछ हो नहीं रहा है, तो ऐसा करो, और उसके साथ ही यहाँ से तुम
कुचलना शुरू कर दो मुसलमानों को। जब पीछे से मारना शुरू करेंगे वो उधर को भागेंगे, तुम इधर से शुरू कर देना अपना उधर उनको, तो थोड़ी राहत मिलेगी। अब अबू सुफियान खुश तो बहुत हुआ, लेकिन उसने कहा कि मैं भेजूँ किसे, कौन जाने के लिए तैयार हो। मदीना को पार करना बड़ी मुश्किल की बात, जंग का माहौल, खंदक खुदी हुई है, घूम के जाना है तो परे से घूम के जाना है। फिर उसके बाद में जो है मुसलमान बड़े मजबूत दिखाई दे रहे थे, हालांकि कुफ्फार 3 गुना ज़्यादा कसीर तादाद में मुसलमानों से, लेकिन फिर भी मुसलमान किसी तरह से काबू देने के लिए तैयार नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे जंगजू मुसलमानों के साथ में, और उसके अलावा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्ट्रेटजीज, अल्लाह की मदद, सब कुछ चीज़ें साथ में थी। और पहले से होशियार भी थे जंग ओहद के वाक़ये की वजह से, कि एक गलती की वजह से कितना बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। फिर उसके बाद में हुआ ये कि नईम रज़ी अल्लाह ताला ने अपना नाम पेश किया कि मैं जा सकता हूँ, मैं इस काम को करूँगा। अब ये देखो कि ये मतलब प्लान बहुत बड़ा बनाया था उन्होंने, ऐसा नहीं कि जो जरा सा वक्ती तौर पे बहुत बड़ा प्लान बनाया था। तो उन्होंने किया ये कि मैं जाता हूँ, मेरे बहुत सारे मदीना के खुफिया रास्ते देखे हुए हैं, मैं इसको जोखिम को उठाऊंगा। अबू सुफियान फौरन तैयार हो गया इस बात पे कि क्योंकि कोई जाने के लिए तैयार नहीं था। हज़रत नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का औरा बहुत बड़ा था, वो सरदार थे मक्का के, उनकी जो है वक़्त थी, लोगों में बहुत जान पहचान थी और उनकी एक वैल्यू थी, इसलिए तो अब उन्होंने किया ये कि मैं जाता हूँ साथ में। तो अबू सुफियान ने कहा कि तुम एक और किसी सिपाही को साथ में ले जाओ, मैं अपना सिपाही भेजता हूँ। तो उन्होंने कहा कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मेरा एक भतीजा है इब्न हातिम, मैं उसको अपने साथ में ले जाता हूँ। तो वहाँ से जब वो गए साथ में, और वो मदीना में इजीली दाखिल हो गए, जो उन्होंने रास्ते देख रखे थे। अब हुआ ये, इब्न हातिम को उन्होंने, जो मंगेतर के यहाँ पे था उसका घर, वहाँ पे उनको छोड़ दिया, तुम थोड़ी देर के लिए यहाँ पे रुको और मैं अभी आता हूँ। अब वहाँ से जो है वो इस बीच में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुफिया तौर पे मिले। वहाँ पे उन्होंने एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि मैं आया हूँ और सिर्फ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही बताना कि मैं हूँ, मेरा नाम ऐसे ऐसे है, फला शख्स आया है और मैं उनसे ही मुलाकात करूँगा, और मैं ये भी बताता हूँ आपको कि मैं मक्का से आया हूँ। अब उन सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुज़ूर पाक को बताया और फ़ौरन ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे पास ले आओ। उनको मतलब सारी चीज़ें हुई और इस्लाम कबूल हुआ सही करके पूरी अच्छी तरह से उनके बीच में, वो लंबी बात है एक अलग से। और पहले ही वो मतलब राज़ी तो थे इस्लाम कबूल करने में, बस ये है कि रास्ता मिलना था और वो मिल गया। फिर जो है उन्होंने कहा कि मतलब यहीं रह जाता हूँ, तो ऐसे मतलब स्ट्रेटेजी बनी एक, तो वहाँ पे प्लान बताऊँगा मैं आगे कि फिर उनका क्या हुआ, क्या उन्होंने प्लान बनाया। तो वहाँ से नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस यहूदी सरदार के पास में पहुँचे। उस यहूदी ने बड़ी अच्छी तरह से उनकी खातिरदारी, बहुत बढ़िया टाइट वाला नाश्ता उनका हुआ। फिर उसके बाद में अब उन्होंने अपनी बातचीत शुरू करी कि अबू सुफियान ये चाहता है, जंग का माहौल है, आप उनका साथ दो। और फिर इस बीच में एक पॉइंट अपना ये रख दिया कि मुसलमान जबकि जो है बहुत अच्छे तरीके से लड़ रहे हैं और इनको हराना मुश्किल है, और ऐसे मौके पर आपको जो है साथ देना पड़ेगा। अब यहूदी पहले ही कमज़ोर, उसमें एकदम बुज़दिल वाला हिसाब उनका, तो उन्होंने जो है कह दिया कि बताओ ऐसे कौन अपने आप को मुश्किल में डाले। नईम रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने ऐसे, अब उनको जो है मौका मिल गया उस दिन। तो सरदार ने कहा कि हाँ हम तो ये जो है बड़ा मुश्किल काम है हमारे लिए, हम क्या करें। तो नईम रज़ी अल्लाह ताला ने अपना एक दाव उनके ऊपर रखा कि आप ऐसा करो, 100 साथियों को अबू सुफियान से मंगवा लो, उसके 100 साथी अपने पास में रखने के लिए, यरगमाल बनाने के लिए, उससे पता चल जाएगा कि उन्हें आप पे भरोसा है या नहीं। अब उन्होंने जो है दिमाग में फिट हो गई बात कि हाँ बात तो सही है, कि अगर ये भेज देता है अबू सुफियान अपने 100 साथियों को तो गारंटी मिल जाएगी कि हाँ इसे पूरा भरोसा है। लेकिन अगर नहीं भेजता है तो अबू सुफियान आपको मरवाने के चक्कर में है कि किसी तरह से जो है यहूदी इधर से ये लड़े। हाँ आप पूरे, जब इतने सारे कुफ्फार उनको नहीं हरा पा रहे हैं तो इतने कम यहूदी अंदर से कैसे हरा लेंगे। तो आप जब यहाँ से लड़ना शुरू करोगे तो मुसलमान तो आपको ख़त्म कर देंगे। तो यहूदी सरदार एकदम बोला, उसको तो मौका चाहिए था,
کہ ہاں اگر یہ تو لڑ بل کے اپنے یہاں سے چلے جائیں گے, پھر اس کے بعد میں جو ہے ہم یہاں پہ رہ جائیں گے, ہم مسلمانوں سے لڑتے رہیں گے, ہم تو ہمارا تو کام تمام ہو جائے گا, ہم تو ختم ہو جائیں گے. تو اس کے بعد میں انہوں نے کہا ہاں یہ صحیح ہے, پتہ چل جائے گا نیت صاف ہے یا نہیں ہے. 100 ساتھیوں کا میں کہتا ہوں مطالبہ رکھوں گا. تو نعیم رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر وہ پیغام بھیجتے ہیں اپنا آپ سے جنگ کرنے کے لیے تو یہ بھی بات سچ ہو جائے گی کہ ہاں میں سچ کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ کو جو ہے ایسا کرنا چاہتے. اب انہوں نے وہاں سے وہ فوراً اپنا چل دیے, وہاں سے اپنے بھتیجے کو ساتھ میں لیا اور واپس آ گئے. اس بیچ میں انہوں نے جو جیسے پہنچے وہ جو قبائل جو ساتھی تھے خیموں میں کفار کے, تو انہوں نے ان کے بیچ میں ساتھ جو ہے بات کرنی شروع کر دی, تھوڑی سی ایسے پوائنٹ چھوڑ دیا ان کے بیچ میں کہ ابو سفیان تو ہمیں مروا دے گا, وہاں سے جو ہے یہودی قبائل ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ابو سفیان یہاں سے ہمیں جو ہے 100 لوگوں کو یرغمال بنانے کے چکر میں ہے, کوئی کہنے میں مت آ جانا. تو پھر ابو سفیان کو اطلاع ملی کہ نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں, تو فوراً بلوایا اور وہ وہاں سے اپنی بات ادھوری چھوڑ کے اس کے پاس میں پہنچ گئے. اب ان سے کہ بھائی کیا ہوا, کیا بات ہوئی؟ تو نعیم رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ نہیں کرنے والے کام کو, وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے اور 100 ساتھیوں کو لیں اور ان 100 ساتھیوں کو یرغمال بنا کے مسلمانوں کو دے دیں. مسلمانوں کو اگر دیں گے تو مسلمانوں سے صلح ہو جائے گی, ان کی یاری دوستی پکی ہو جائے گی. مطلب پلان یہ بنایا کہ یہودی سے کہا کہ تمہیں مروانے کے چکر میں ہے اور تم 100 ساتھی مانگ لو, ان کی نیت کا پتہ چل جائے گا. ٹھیک, ان کی بھی بات سمجھ میں آ گئی. وہاں سے پھر اس کے بعد میں سفیان سے کہہ دیا کہ وہ تو جو ہے ساتھیوں کو یرغمال بنا کر کے مسلمانوں کو دینے کے چکر میں ہے. یہاں سے اب یہیں سے پلان تھوڑا چینج ہوا, پورا ایک دم سارا اس ایک پلان سے سارا انہوں نے حساب چینج کر دیا پورا. تو اب یہ ہوا کہ انہوں نے نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج دیا, اور بڑا پریشان کہ کیا کریں کیا کریں. ابو سفیان کے تو ہوش اڑ گئے, دماغ کام کرنا بند, سینسر ہو گئے سارے. اس کے بعد میں ابو سفیان نے ایک بہت اپنا قریبی ساتھی کو پکڑا, اس کو پوری طرح سے بھروسہ نہیں ہوا نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ, تو اس نے ایک ساتھی کو پکڑا اپنے اور بہت ہی خفیہ طریقے سے پیغام بھیجا کہ جاؤ ان سے بنو قریظہ کے جو سردار ہیں ان سے جا کر کے ایسے سے کہو کہ وہ وہاں سے وہ کریں, اندر سے بغاؤ شروع کریں, مسلمانوں کو مارنا شروع کریں. اب بات تو پھیل ہی چکی تھی. وہ جو قاصد تھا اس نے بجائے یہ الفاظ کہنے کے اس نے اپنی طرف سے ہی پھیل دی باتیں کہ یہاں پہ تم چھپے بیٹھے ہو اور وہاں سے جو ہے مسلمانوں کو مارنا شروع کرو, ایسے کر کے. اب اس پہ اور حساب بگڑ گیا, تو انہوں نے اس نے جو ہے یہودی سردار نے کیا یہ کہ میرا پیغام جا کے دے دو, اپنے 100 ساتھیوں کو بھیجے ابو سفیان یرغمال بنانے کے لیے, تو مجھے بھروسہ ہوگا کہ ہاں وہ میرا ساتھ واقعی میں چاہتا ہے, تو میں اپنا ساتھ اس کے لیے دوں گا. میرا بھروسہ جیتنے کے لیے اسے اپنے 100 ساتھی یرغمال بطور یرغمال میرے پاس بھیجنے پڑے, یعنی گارنٹی کے طور پہ. تو اب وہ پہنچا, اب اس نے وہاں سے یہاں سے مینیپولیٹ کی تھی, اب وہاں سے اور زیادہ واپس تیز میں آ کے بات بتا دی, تو کہ وہ تو ایسے ایسے کہہ رہے ہیں کہ 100 ساتھیوں کو بھیجو, ایسے کر کے ابو سفیان کو جو ہے پورا یقین ہو گیا کہ ہاں ان کی بات تو صحیح تھی نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اب اس کے بعد میں پھر بڑے ہی پریشان, وہاں سے جنگ کا سامان ختم ہونے کو تیار, چیزوں کی کمی, کھانے پینے کی کمی ہونی شروع ہو گئی. پھر اس کے بعد میں موسم سردی کا آ گیا, بہت زیادہ ٹھنڈ ہونے لگی. اب ہوا یہ کہ اللہ کی مدد اتری, اللہ کی مدد جب اتری تو اس میں بہت زیادہ تیز بارش, آندھی, طوفان یہ سب آئے. تو ابو سفیان ایک دم سے کھڑا ہوا, بھوک لا گیا ایک دم کہ میں تو جا رہا ہوں واپس, میں نہیں لڑ سکتا ہوں, میں یہ نہیں کر سکتا, وہ نہیں کر سکتا, اب تم بھی جو ہے دیکھ لو اپنا جو حال تمہیں کرنا ہے. اب یہاں سے وہ لوٹا پلٹا. تو پھر اس کے بعد میں اب بنو غطفان کیا کرتے ہیں, وہ بھی اکیلے پڑ گئے. تو انہوں نے کہ بھائی جب یہ نہیں رہے گا سردار تو ہم کیا کریں گے. وہ بھی وہاں سے لوٹنے لگے واپس, ایسے بدحواس ہو کر کے بھاگے بہت ہی بری طرح کہ اپنے کی ہوش ہی نہیں رہا کہ کیا کرنا ہے. اس میں یہ ہوش کا ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ ابو سفیان کا اونٹ تھا, وہ گھٹنے بندھے ہوئے تھے اس کے اونٹ کے. ابو سفیان نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ اونٹ کے گھٹنے بندھے ہوئے ہیں, جلدی سے اسے مارنے لگا, اٹھانے لگا کہ اونٹ. اب اونٹ کیا کرتا, اونٹ بیچارہ وہ جو ہے گھٹنے بندھے ہوئے ہیں, کیسے اٹھے. پھر ایک اور اس کے ساتھ کیا آیا, تو اس نے جو ہے آگے اس کے اونٹ کے پیر کھولے اور پھر وہ گیا.
تو اس بیچ میں پھر جاتے ہوئے واپسی میں ابو سفیان نے، اب یہاں سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور پہلو سامنے آتا ہے، بہت ہی بڑا، بہت ہی ان کی اچھی کوالٹی اس میں. تو ابو سفیان نے کیا کیا، خالد بن ولید کو اور ایک اور ساتھی ان کو یہ کہا کہ ہم جا رہے ہیں اور آپ جو ہیں ہمارے پیچھے سے، اگر مسلمان آتے ہیں تو ان کو روکنے کا کام تمہارا ہے. یعنی ابو سفیان کو خالد بن ولید پہ اتنا بھروسہ تھا کہ اگر ہمیں کوئی بچا سکتا ہے مسلمانوں سے تو وہ ہے خالد بن ولید صرف، کہ اگر ہم ڈوبتے ہوئے ہوں گے تو یہ ہمیں تیر کے بچائے گا، اور ہم مرتے ہوئے گرتے ہوئے ہوں گے تو یہ ہمیں کھینچ کے بچائے گا، ہم ہارتے ہوئے ہوں گے تو ہارتے ہوئے کام کو جو ہے یہ بچائے گا خالد. اب اس کے بعد میں جب اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اپنے آپ پر اتنا زیادہ بھروسہ تھا، اتنا سیلف کانفیڈینس تھا کہ وہ پھر بھی کام کو کرتے تھے. انہیں پتا تھا کہ یہ ہاریں گے، یہ بیوقوف ہیں، ان کی حرکتیں غلط ہیں، ہاریں گے، لیکن پھر بھی انہیں اتنا بھروسہ تھا اپنے آپ پہ، وہ جو ہے جنگ میں کود جاتے تھے اکیلے ہی. تو وہ جو ہے اکیلے ہی، وہ تم جا رہے ہو جاؤ ٹھیک ہے، یہ نہیں کہا کہ ہاں تم تو آگے آگے بھاگ رہے، میں اکیلا ان کا وہ کروں سامنا. تو انہوں نے جو ہے 200 سپاہی ہمیشہ رہتے تھے ساتھ میں، انہی 200 کے ساتھ میں پورا ان کا جو ہے گھیراؤ کیا ہے، اور وہاں سے ان کو مشرکین کو نکال کر کے لے گئے بچا کر کے. اور اس کے بعد میں پھر قرآن پاک میں یہ آیتیں بھی نازل ہوئی، جس کا ترجمہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اے ایمان والو، اپنے حق میں اللہ کی اس نعمت کا، جب تمہارے خلاف لشکر جمع ہوئے اور ہم نے ان کے خلاف آندھی بھیجی اور وہ غیبی لشکر بھیجے جن کو تم دیکھ نہیں سکتے تھے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ دیکھنے والا ہے. یہ سورہ الاحزاب کی آیت ہے. یہ ہوا. پھر اس کے بعد میں مشرکین مکہ وہاں سے بھاگ نکلے، اس میں مشرکین ہارے. خالد بن ولید نے ان کو جو ہے بڑی مشکل سے وہاں سے نکالا، اور عمرو کی غلطی کی وجہ سے، جس پہ خالد بن ولید نے روکا بھی تھا، اس کو نہیں مانا. جس طرح سے مسلمانوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو نہیں مانا تھا، اس طرح سے عمرو نے بھی ان کو نہیں مانا. تو ایسے ہی اس طرح سے مطلب ہوئی ہیں چیزیں. پھر اس کے بعد میں خالد بن ولید تو انہیں وہاں سے نکال کر کے لے گئے. تو اور جو غلطی ہوئی تھی اس پہ مسلمان بہت زیادہ چوکنے تھے، ان کو جو ہے ایسی کوئی غلطی نہیں کرنی تھی جب تک جیت نہ جائے پوری اچھی طرح سے، ایک ایک مشرک بھاگ نہ جائے، جب تک حکم نہ ہو جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ ہاں اب جنگ ہو گئی ہے ختم. پھر اس کے بعد میں کوئی غلطی نہیں کی مسلمانوں نے، اس وجہ سے مسلمان جیتے. پھر اللہ کی مدد اوپر سے آئی، آندھی طوفان چلے، قرآن شریف کی آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا. تو اب اس کے بعد میں یہ جنگ ختم ہو گئی، جنگ خندق. اب ہوتا یہ ہے اس جنگ کے بعد میں آئندہ سے مسلمان اب تک کیا کر رہے تھے، وہ سیلف ڈیفینس میں تھے. اب اس کے بعد میں اپنے آگے کے کام وہ کریں گے کہ حملہ کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا ہوگا، وہ ہم انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں جانیں گے کہ کیا ہوگا. اس میں خالد بن ولید کے بارے میں اتنا ہی ملتا ہے کہ ان کو اپنے آپ پر بہت زیادہ سیلف کانفیڈینس تھا، اکیلے ہی اگر کودنا ہوگا جنگ میں کود جائیں گے، اور وہ بھاپتے تھے چیزوں کو کہ کیا ہونا ہے آگے. یہ ساری چیزیں ہیں. باقی دعاؤں کی درخواست. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ.